This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Al Ghafoor Beverages. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं इंजीनियर मुमताज़ अहमद ख़ान एक आबी माहिर की हैसियत से मक्स स्पेशल प्रोग्राम में एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, साबिक़ डायरेक्टर काला बाग डायरेक्टरेट होने की हैसियत से आज मैं आपकी खिदमत में काला बाग डैम के हवाले से कुछ मालूमात और कुछ हक़ाइक़ आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। आप जानते हैं कि हमारे मुल्क में काला बाग डैम का जो कंट्रोवर्सी है या तनाज़ा है, ये काफ़ी अर्से से चल रहा है, लेकिन हकीकत ये है कि आम पाकिस्तानी को तो छोड़िए, हमारे जो सियासी रहनुमा हैं, हमारे जो हुक्मरान हैं, वो लोग भी काला बाग डैम के हक़ाइक़ से पूरी तरह आगाह नहीं हैं। ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि एक मुकम्मल तौर पर एक फ़नी जो एक मसला है, आप जानते हैं कि डैम जो होते हैं वो इंजीनियरिंग का मसला है, उसका पॉलिटिक्स के साथ कतई कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। लेकिन ये नहायत बदकिस्मती की बात है कौम के लिए कि एक बिल्कुल फ़नी 100% एक फ़नी मामले को सियासी मामला बना दिया गया है। इससे पहले कि मैं काला बाग डैम के हवाले से जो उनके आदाद व शुमार हैं आपकी खिदमत में पेश करूं, उसके हवाले से कुछ हक़ाइक़ आपको शेयर करूं, मैं काला बाग डैम की पहले अहमियत बताना चाहता हूं कि इसकी अहमियत क्या है पाकिस्तान के लिए और ख़ुसूसन हमारे वसीब जनूबी पंजाब के लिए। नाज़रीन, आप जानते हैं कि पाकिस्तान एक ज़रई मईशत है। अल्लाह ताला ने हमें ज़मीन का एक बहुत बड़ा टुकड़ा, नहायत ज़रख़ेज़ टुकड़ा पंजाब और सिंध पर मुश्तमिल, जिसमें 5 बड़े दरिया बहते हैं और पूरी दुनिया में इस जैसा एक भी खित्ता नहीं है कि जहां एक इतना बड़ा नहायत ज़रख़ेज़ खित्ता जिसमें हर किस्म का मौसम हो और इतने सारे दरिया, बड़े बड़े दरिया बहते हों, यह दुनिया में कहीं भी नहीं है। ये अल्लाह ताला ने सिर्फ पाकिस्तान को ये नेमत अता की है। और आप जानते हैं कि ख़ास तौर पर जनूबी पंजाब जो है हमारा जो वसीब है, हमारा तो हमारी ज़िंदगी का पूरा दारोमदार ही ज़राअत पर है। शुमाली पंजाब में, वस्ती पंजाब में फिर कुछ सनतें हैं, उनकी मीशत में सनत का हिस्सा है, लेकिन हमारे जनूबी पंजाब में सनतें ना होने के बराबर है। जितनी भी सनतें हैं वो भी एग्रीकल्चर बेस्ड हैं, ज़रई सनतें हैं। तो हमारी तो ज़िंदगी जो है वो ज़राअत से है, ज़राअत पर है, हम डिपेंड करते हैं। हमारी बका जो है, हमारी पूरी मईशत और पानी हमारे लिए ज़िंदगी का मसला है।
میں نے پچھلے پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ کس طریقے سے جنرل ایوب خان نے 1960 میں انڈیا کے ساتھ سندھ طاس یا انڈس واٹر ٹریٹی معاہدہ کر کے ہمارے وہ 3 دریا ستلج، راوی اور بیاس جو کہ جنوبی پنجاب اللہ تعالیٰ نے قدرت کی طرف سے ہمارے وسیب کو ایک قدرتی وسیلہ اللہ تعالیٰ نے پانی کا دیا تھا، وہ انڈس واٹر ٹریٹی کے تحت ہم نے مکمل طور پر انڈیا کے حوالے کر دیے، اور اس کے بعد ہمارا جو انحصار ہے وہ مکمل طور پر ڈیموں پر ہو گیا کہ ہمارے جو حصے میں مغربی دریا ہے، جہلم، چناب اور سندھ، وہاں سے رابطہ نہروں کے ذریعے ان پر دریائے جہلم پر ایک ڈیم بنایا گیا، منگلا ڈیم سندھ طاس معاہدہ کے تحت، اور تربیلا ڈیم دریائے سندھ پر بنایا گیا، اور یہ 2 ڈیم ہیں جو کہ سردیوں میں ربی کی فصل کے لیے ہمیں پانی مہیا کرتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو خاص طور پر ربی کی جو فصل ہے، خریف کی فصل کے لیے تو چونکہ مانسون ہوتی ہے، دریاؤں میں پانی ہوتا ہے، رابطہ نہروں کے ذریعے ہمیں پانی مل جاتا ہے، لیکن ربی کی جو فصل ہے ہماری وہ مکمل طور پر ڈیموں پر منحصر ہوتی ہے۔ ہمارا مکمل طور پر انحصار ڈیموں پر ہے، اور آپ جانتے ہیں جیسے میں نے پہلے بتایا تھا کہ تربیلا اور منگلا ڈیم جب بنائے گئے، منگلا ڈیم 1967 میں کمیشن ہوا اور تربیلا ڈیم 1975 میں کمیشن ہوا، اس وقت ان کی جو مکمل جو گنجائش تھی پانی ذخیرہ کرنے کی وہ تقریباً 14.5 ملین ایکڑ فٹ تھی، جبکہ ہماری جو ربی کی جو فصل ہے صرف پنجاب کی، اس کے لیے تقریباً ہمیں 28 ملین ایکڑ فٹ پانی کی ضرورت ہے، دریائی پانی کی۔ اور دیکھیں جبکہ اس کا صرف آدھا جو ہے سپلائی وہ منگلا اور تربیلا پر اویلیبل ہوتی ہے، اگر بارشیں ہو جائیں، مانسون ہو جائے پوری، اور اگر یہ ڈیم بھر جائیں پانی سے، اب وہ کیپیسٹی بھی گنجائش جو ہے وہ کم ہو کر تقریباً 11.5 ملین ایکڑ فٹ رہ گئی ہے، اور اس میں بھی صرف پنجاب حصہ دار نہیں ہوتا ہے، سندھ بھی حصہ دار ہے، کے پی بھی حصہ دار ہے، بلوچستان بھی حصہ دار ہے۔ تو کیا ہوتی ہے کہ مجبوری ہوتی ہے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ ربی کی جو فصل ہے ہماری، اس کو تقریباً 28 ملین ایکڑ فٹ پانی کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ ان 2 ڈیموں کی جو ہے گنجائش وہ 14.5 سے بھی کم ہو کر اب تقریباً 11.5 رہ گئی ہے، جس میں صرف پنجاب ہی نہیں بلکہ سندھ اور دوسرے صوبے بھی اس میں حصہ دار ہیں۔ تو آپ جان لیں یہی وجہ ہے کہ ہمارے کسان کو ربی کی فصل کے لیے ٹیوب ویل چلانے پڑتے ہیں، بہت مہنگا پانی، جو کہ دریائی پانی سے تقریباً 20 گنا مہنگا پڑتا ہے۔ بجلی کی جو قیمت ہے، بجلی کی جو کاسٹ ہے، اس کی وجہ سے تو ہماری جو پورے پنجاب اور پورا سندھ اور پورے پاکستان کی جو معیشت ہے اس کا بھی انحصار ڈیموں پر ہو گیا ہے، جبکہ صورتحال یہ ہے کہ ہم تقریباً 30 ملین ایکڑ فٹ پانی جو ہے وہ سمندر میں ہر سال آن دا ایوریج ہم ضائع کر رہے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ پچھلے 40 سال میں
1975 کے بعد 45 سال ہو گئے، ہم نے ایک بھی ڈیم نہیں بنایا، جبکہ ضرورت اس بات کی تھی کہ ہر 10 سال کے بعد ایک ڈیم بننا چاہیے تھا۔ اور آج ہمارے پاس منگلا اور تربیلا کے علاوہ کم از کم 4 ڈیم اور ہونے چاہیے تھے، جو کہ ہماری تقریباً 40 ملین ایکڑ فٹ کی کیپیسٹی ہمارے پاس ہونی چاہیے تھی اس وقت، تاکہ ہمارے کسانوں کو، میں نے تو بتایا نا یہ، یعنی اگر ٹوٹل ہم ملیں سندھ اور پنجاب کا ملا کر اور دوسرے صوبوں کا، تو ہمیں تقریباً 45 سے 50 ملین ایکڑ فٹ پانی کی ضرورت پڑتی ہے ربی کی فصل کے لیے، جبکہ صورتحال یہ ہے کہ اس وقت ہماری جو کیپیسٹی ہے وہ تقریباً 11.5 ملین ایکڑ فٹ ہے، اور ٹیوب ویل چلا کر ہمارا جو کسان ہے وہ اپنی ربی کی فصل کو اپنے کاشت کرتا ہے، جس کی جو پروڈکشن کاسٹ ہے بہت مہنگی پڑتی ہے۔ تو یہ ہے وہ وجہ جس کی وجہ سے ہمارے لیے ڈیم جو ہے ہمارے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، اور اس میں کالا باغ ڈیم کی جو اہمیت ہے وہ سب سے زیادہ ہے، اس لیے کہ یہ وہ ڈیم ہے جو کہ 6.1 ملین ایکڑ فٹ کی کیپیسٹی جو ہے اس کی، یعنی تقریباً 61 لاکھ ایکڑ فٹ پانی ذخیرہ کرنے کی اس کی کیپیسٹی ہے، گنجائش ہے اس کی۔ اور یہ وہ ڈیم ہے جو کہ کم سے کم وقت میں تعمیر ہو سکتا ہے، یعنی تقریباً اگر ہم آج بھی شروع کریں تو زیادہ سے زیادہ 5 سال کے عرصے میں یہ ڈیم مکمل ہو جائے گا، اور اس کی لاگت جو ہے وہ بھی باقی سب ڈیموں سے کم ہے، کیونکہ اس کی جو سائٹ ہے، جو اس کا مقام ہے، وہ قدرتی طور پر ایک ڈیم کے لیے نہایت موزوں مقام ہے، اور صرف ایک ڈیم بنانا ہے۔ بھاشا ڈیم بن رہا ہے، وہ بھی بننا چاہیے تھا، بہت پہلے بننا چاہیے تھا، اور ڈیم بھی بننے چاہیے تھے، اکھوڑی ڈیم بننا چاہیے تھا، اب تک منڈا ڈیم بن جانا چاہیے تھا، لیکن یہ ہمارے حکمرانوں کی غفلت ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ڈیم جو کہ کم سے کم وقت میں اور کم سے کم لاگت میں، یعنی اس وقت بھی اس کی جو ایسٹیمیٹ ہے وہ تقریباً $10 بلین کا ہے، یہ ڈیم جو ہے، یہ جبکہ بھاشا جو ڈیم ہے جو کہ اب جس تعمیر شروع ہو گئی ہے وہ تقریباً 10 سے 12 سال میں مکمل ہوگا، کیونکہ اس کی جو لوکیشن ہے، اس کی جو سچویشن ہے وہ ایسی ہے کہ وہ زیادہ وقت لے گا، اس کی کاسٹ بھی جو ہے کالا باغ ڈیم سے تقریباً 2 گنا ہے۔ تو یہی وجہ ہے کہ کالا باغ ڈیم جو ہے وہ ہمارے لیے اور خاص طور پر جنوبی پنجاب کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، لیکن یہ نہایت بدقسمتی کی بات ہے کہ اس ڈیم کو جو ہے متنازع بنا دیا گیا ہے، اس کو ایک سیاسی بنا دیا گیا ہے، اور صرف یہی نہیں کہ کالا باغ ڈیم سے ہمیں 6.1 یا 61 لاکھ ایکڑ فٹ پانی میسر آئے گا، بلکہ کالا باغ ڈیم سے 3600 میگا واٹ بجلی، انتہائی سستی بجلی، وہ بجلی کہ جس کی پروڈکشن کاسٹ، جنریشن کاسٹ جو ہے، پیداواری جو لاگت ہے، آج بھی 1.5 یا 2 روپے سے فی یونٹ سے زیادہ نہیں ہے۔ منگلا اور تربیلا سے جو بجلی پیدا ہوتی ہے وہ تقریباً اس کی اتنی کاسٹ پڑتی ہے، اور وہ بجلی ہمارے گھروں میں پہنچ کر زیادہ سے زیادہ 2.5 یا 3 روپے فی یونٹ پڑتی ہے، جبکہ آپ دیکھیں، آپ اپنے بجلی کے بل دیکھیں کہ وہ بجلی جو کہ ہم جسے تھرمل بجلی کہتے ہیں، جو کہ ہم گیس یا کوئلے یا آئل یا نیوکلیئر پلانٹ سے ہم حاصل کریں، وہ تو اس ہائیڈرو الیکٹرک سے جو ہے وہ تو تقریباً 10 گنا
महंगी पड़ती है। तो फिर ये सिर्फ यही नहीं, बिजली नहीं, बल्कि मैं आपको बताता हूं, अगर एक इंजीनियर होने की हैसियत से कि आपको याद होगा कि 2010 में एक बहुत बड़ा सैलाब आया था जिससे बड़ी तबाही हुई थी। तकरीबन 2.5 से 3 खरब रुपए का माली नुकसान इंफ्रास्ट्रक्चर का और फसलों का और मवेशियों का, इंसानों का नुकसान हुआ था। सड़कें बह गई थी। अगर हमने बना ली होते तो एक इंजीनियर होने की हैसियत से मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि हमारी वो तबाही जो हुई थी उसका 1/4 तबाही भी ना होती। तो वो डैम जो कि हमें सैलाब की तबाही से जिसे बचाना है, जिसने हमें सस्ती तरीन बिजली देनी है, जिसने हमें गंदम देनी है, जिसने हमें चावल देना है, जिसने हमें कपास देनी है, जिसने हमें रोटी देनी है, वो डैम हमने मुतनाज़िया बना दिया है, उसको सियासी बना दिया है। यह कितने दुख और बदकिस्मती की बात है। तो आज के इस प्रोग्राम में ये जो पहला हिस्सा है कालाबाग डैम के हवाले से, इसमें मैंने आपकी खिदमत में इसकी अहमियत बयान की है। ये डैम जो है ये 1984 में इसकी तामीर शुरू हो जानी चाहिए थी। उस वक्त की हुकूमत ने ये शुरू किया था मसला, जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत। लेकिन उस वक्त भी जो उस वक्त सूबा सरहद, अब तो KPO से कहा जाता है, तो उसके जो गवर्नर थे, ये कहा जाता है कि जनरल फजल हक, वो आड़े आ गए। उसके बाद जो है ANP के जो वली खान की जो पार्टी थी, अवामी नेशनल पार्टी, उन्होंने कालाबाग डैम के हवाले से उसको मुतनाज़िया बना दिया। फिर उसके बाद 1991 में जो है वाटर अपोर्शनमेंट अकॉर्ड हुआ, और उसमें उसकी क्लास नंबर 6 में ये तय हुआ कि दरिया चनाब, दरिया झेलम और दरिया सिंध पर जहाँ जहाँ भी डैम बन सकते हैं वो डैम बनाए जाएंगे। लेकिन आप देखिए कौम की बदकिस्मती के वाटर अपोर्शनमेंट अकॉर्ड होने के बावजूद भी, और उसमें क्लास नंबर 6 पर तमाम चारों सूबों के दस्तखत होने के बावजूद भी, हमारे सूबा सिंध से कुछ नाम निहाद जो है कौम परस्तों ने, हाँ जी, नेशनलिस्ट जिन्हें कहा जाता है, उन्होंने इस डैम के खिलाफ ऐसा प्रोपेगेंडा किया, ऐसा मैं आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। ये पहला प्रोग्राम है जो इसका जो पार्ट 2 है, मैं आपको बताऊंगा कि कालाबाग डैम के खिलाफ ये साजिश क्यों की गई, कौन कौन इसमें मुलविस है, और कैसे सिंध में हमारे सिंध के भाइयों को इस डैम के मतलब मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन के जरिए उनको इस डैम के खिलाफ किया गया, और इस हद तक उसको इस डैम के खिलाफ जो है महाज और जो है जज्बात को भरा गया कि हमारे सिंध के भाइयों ने ये कहना शुरू कर दिया कि अगर कालाबाग डैम बना तो सिंध बंजर हो जाएगा। हालांकि हकीकत ये है कि कालाबाग डैम चारों सूबों के लिए रहमत है। और एक इंजीनियर होने की हैसियत से मैं पूरे आपको यकीन दिलाना चाहता हूं कि कालाबाग डैम जो है उससे किसी सूबे को भी कोई नुकसान नहीं है, बल्कि ये मंसूबा सरासर रहमत ही रहमत है हमारे लिए। हमें इस चीज़ को समझ लेना चाहिए। आज का ये जो पहला प्रोग्राम है कालाबाग डैम के हवाले से, मैं अपनी बात यहीं ख़त्म करता हूँ। मक्स स्पेशल प्रोग्राम में इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में कालाबाग डैम के हवाले से, दूसरे प्रोग्राम में मैं आपकी खिदमत में वो उनका अवामिल का मैं आप बेनकाब करूँगा कि जिन अवामिल ने इसको मुतनाज़ा बनाया है, उस पर क्या क्या एतराज़ात हुए हैं और उनकी हकीकत क्या है, और ये कि हम फिर इस डैम को मज़ीद अगर हम इसको तामीर करना चाहते हैं तो उसके लिए रास्ता क्या है, राह अमल क्या है। मैं इस पर इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे गुफ्तगू करूँगा। वस्सलाम। This program is sponsored by
Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Al Ghafoor Beverages.